न्यूज पहुंचाएगा हर खबर आप तक। जी नाज़रीन, मैं हूं असलम खान और आप देख रहे हैं CNBC सिटी न्यूज़। इस वक्त पाकिस्तान डिजिटल मीडिया फोरम का जो सिटी ऑफिस है यहाँ पे ओपनिंग हुई है और यहाँ पे तमाम मेहमान आइए आपको लेकर चलता हूँ, मेहमान को गुफ्तगू कराता हूँ कि क्या कहा आज इसके हवाले से। जितना भी सफ़र करा सब रायगा सा लगता है, इस शहर का हर जवां एक बूढ़ा सा लगता है। बात यह है मेरे भाई, तालीम तो हमारा जेवर था, हमसे तालीम को दूर कर लिया गया इस शहर से और करियो और चलियो पे लगा दिया गया। और आपका अज़म ये है और आपका सवाल ये है कि यहाँ पर हर आदमी को तालीम याफ्ता होना चाहिए, तो ये तो हमारा पैदाइशी हक भी है और हमारी तरबियत भी है। और आपका जो ये कहना है भाई मीडिया में नहीं, मैं तो कहता हूँ हर शोबे में। पहले हम बच्चे को पढ़ाते हैं लिखाते हैं, कहते नहीं बेटा इन्हें अंकल नहीं कहते, इन्हें ओए नहीं कहते, इन्हें आप कहते हैं, तो हमारी तहजीब तो हमारे घर से है। और सेकंड रही बात, हर आदमी को तालीम हासिल करना चाहिए, पर सरकारी स्कूलों को जितनी भी हमारी वेब चैनल हैं सरकारी स्कूलों को जाके चेक करें और प्राइवेट स्कूलों को देखें, बहुत उनकी भी फ़ीसें आसमान की बुलंदी छू रही हैं। और तालीम का निज़ाम सबसे पहले अव्वल, उस जब ये निज़ाम बेहतर होगा इंशाअल्लाह ताला सारी चीज़ें कामयाब होंगी, एक बंदा कामयाब होगा, पाकिस्तान फलेगा फूलेगा। और यही मेरी ख्वाहिश है, पाकिस्तान जिंदाबाद। आप खुद ही ब्लैक मनी का एक ऑफर दे रहे हैं, खुद ही स्कूल जाएं आप दिखा जाएं जी, ये ऑफर फराहम कर रहे हैं कि आप स्कूलों में जाकर आप चेक करें, किसने अथॉरिटी दी स्कूल जाकर चेक करें, फीस और दी किसने दी? ये हमारी इखलाकी जुर्रत होना चाहिए। इसलिए हमारा बच्चा आप करके बात करता था, कहीं जाना होता था तो करियो नहीं कहता था, चलियो नहीं कहता था। ये सिर्फ हमारी टीचरों की, हेड मास्टरों की, स्कूल की डिसिप्लिन की खिलाफ वर्जियाँ हैं। वहाँ पर कुछ धंधा पानी कुछ और चल रहा है, वहाँ गपशप का ये शुरू हो चुका मामला। अब वहाँ पर तालीम के निज़ाम बड़ा धर्म भरम हो चुका है। तो ये मैं इशारा दे रहा हूँ आप लोगों को, इस मौके का फ़ायदा उठाते हुए सारे चैनल यहाँ पर हैं, सारे फोकस करने वाले शहर को सामने हैं मेरे, तो मैं ये इस मौके को कैसे गवाऊँ। औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये पाकिस्तान डिजिटल मीडिया फोरम ऐसा फोरम है ये ताकि लोगों को आगाही होती है। आज ये मीडिया ना होता तो नाई की दुकानें भी चमक ना रही होती, मिठाई की दुकानें भी चमक ना रही होती। ये इनकी वजह से आज सारी दुकानें फूड अथॉरिटी हो या कोई भी हो मुतहर्रक हुई भी है ताकि लोगों को एक शऊर पैदा करे। और यही मीडिया है कि जो स्कूलों के अंदर, प्राइवेट स्कूलों के अंदर, प्राइवेट यूनिवर्सिटियों के अंदर एक अमाजगा थी एक सरमायादारों की, लेकिन इन्हीं इलेक्ट्रॉनिक मीडिया ने इसको एक्सपोज किया। उसकी वजह से ये माफिया आज बहुत ज़्यादा कंपल्सरी का शिकार है। मैं इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के प्लेटफॉर्म से इंतहाई शुक्रगुजार हूँ इन लोगों का कि ये गाहे गाहे ऐसी चीज़ों पे नज़र रखे हुए हैं कि ताकि आवाम को सस्ती सहूलत मुहैया की जाए और अच्छी तालीम मिले और अच्छी सेहत मिले। मैं पाकिस्तान इलेक्ट्रॉनिक मीडिया का नहायत ही शुक्रगुजार हूँ। पाकिस्तान जिंदाबाद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज की इस पुरअसर तकरीब की मेज़बानी पर मैं पाकिस्तान डिजिटल मीडिया का ममनून व मशकूर हूँ कि उन्होंने मुख्तसर नोटिस पर और मुख्तसर अंदाज में इतना बेहतरीन प्रोग्राम किया और शहर का एक गुलदस्ता सजाया। समाजी वर्कर्स, मोहब्बत करने वाले शहर से तमाम लोग मौजूद थे और मैं इस प्रोग्राम के तवज्जुह से मैं आपसे वादा करता हूँ, अंजुमन नौ इस्लाम पाकिस्तान ANI पाकिस्तान आपके शाना बशाना होगी। पाकिस्तान रहती दुनिया तक कायम दायम रहेगा इंशाअल्लाह ताला, और साफ़ी बिरादरी भी रहती दुनिया तक कायम दायम रहेगी। और ग्रास रूट पर आप लोग हैं और हुकूमत वक्त से मैं मुतालबा करता हूँ कि ग्रास रूट के लोगों को सहूलतें फराम की जाए। साफ़ी बिरादरी भी इस माशरे का हिस्सा है। आपके कैमरामैन बहुत परेशानी का शिकार हैं। एक मोबाइल अगर एक शहरी से छीना जाता है तो साफ़ी बिरादरी भी उस शहर का ही निज़ाम का हिस्सा है। तो इस पुरफसन दौर में आप जिस तरह बेहतरीन अंदाज में काम कर रहे हैं, मैं एक बार फिर आपका शुक्रिया अदा करूँगा। और इंशाअल्लाह ताला जब भी आपको हमारी ज़रूरत होगी और हमारे बुज़ुर्गों की ज़रूरत होगी, ये हमेशा आपके शाना बशाना है। मैं आपके प्रोग्राम के तवज्जुह से इखलाक भाई का, राना मुश्ताक साहब का और राना गुलजार साहब का और तमाम आपके ओहदेदारान वर्कर्स का
ایک ایک فرد کا سب گلدستے کی معنی رہے. سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں. پاکستان زندہ باد. ڈیجیٹل میڈیا فارم جو ہے یہ ایک میں سمجھتا ہوں کہ ریولیوشن ہے اور انقلاب ہے، خاص طور پر رپورٹنگ کے میدان کے اندر. اور یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ سلوشن ہے تمام مسائل کا. اگر جس طرح سے چھوٹی چھوٹی گلیوں میں جا کر مسائل کو آپ اجاگر کرتے ہیں تو جن کی جو ذمہ داریاں ہیں خاص طور پہ وہ اپنی ذمہ داریوں کو نبھانے کے لیے پھر وہ آتے ہیں میدان کے اندر. تو یہ ایک بہت بڑا اچھا چھوٹے لیول پہ کہہ لیں بڑے لیول پہ کہہ لیں ایک انقلاب برپا ہو چکا ہے. اور خاص طور پہ آپ نے جو اقدام کیا ہے تمام ویب چینل کو ایک پلیٹ فارم پہ لے کر آنے کے لیے، ایک پورٹل بنانے کے لیے، یہ بہت بڑا اقدام ہے. میں آپ کی صحافی برادری سے خاص طور پر جو جرنلزم کے اندر ہیں ان کو بھی کہتا ہوں کہ اس کو ریگولائز کریں، ریگولیشنز لے کر آئیں اور اس کی جو پلیٹ فارمز ہیں خاص طور پہ جو اخلاقیات کے جو ایتھکس ہیں اس کو باقاعدہ ڈرا کریں اور ایک اسٹرکچر ڈیفائن کریں تاکہ یہ اور جو فورم ہے یہ آگے تک بڑھے. اس کا لوگ غلطی سے غلط استعمال نہ کریں. بہت بہت شکریہ. جی ماشاءاللہ بہت حسین اقدام ہے یہ کہ پاکستان ڈیجیٹل میڈیا کا قیام عمل میں آیا ہے اور یہ بہت ایک احسن اقدام ہے اور اس پہ تمام صحافی برادری کو مبارکباد پیش کرتے ہیں پاکستان پیپلز پارٹی کی طرف سے اور امید کرتے ہیں کہ تمام صحافی پاکستان کے لیے کام کریں گے، ریاست کے لیے کام کریں گے اور جتنا بھی جدوجہد جو تمام بڑے صحافی ہیں ان کو بھی چاہیے کہ وہ چھوٹے صحافیوں کو ساتھ لے کر چلیں اور یہ جو آپس میں ایک چپکلش ہوتی ہے یہ ختم ہونی چاہیے اور سب آپس میں مل کے ایک قومی جدوجہد میں پاکستان کے لیے تعمیر کی ترقی میں کردار ادا کریں. جی بہت اچھا اقدام ہے. پاکستان پیپلز پارٹی بڑے قدر کی نگاہ سے دیکھتی ہے صحافیوں کو اور ہم مبارکباد پیش کرتے ہیں اور ہم بڑے خوشائن بات ہے یہ اور حکومت سندھ سے مطالبہ کرتے ہیں کہ حکومت سندھ جو بھی آپ کی مشکلات ہیں ان کو حل کرنے میں آپ کا ساتھ دے اور آپ لوگ جو جدوجہد کر رہے ہیں یہ اللہ تعالیٰ آپ سے اس پہ اللہ آپ کو اس کا صلہ دے گا، کوئی نہیں دے گا کیونکہ اس لیے کہ بہت سے صحافی ہم نے دیکھا ہے کہ اپنی جانوں کے نذرانے بھی پیش کیے ہیں انہوں نے لیکن وہ اپنے کاز سے پیچھے نہیں ہٹے. تو یہ بڑا احسن اقدام ہے. آپ کے لیے بہت بہت مبارکباد پیش کرتے ہیں. آپ ڈیجیٹل میڈیا ایک سمجھ لیں انقلاب کا نام ہے اور یہ اس وقت جو ہے نا بہت ہی شدید ضرورت تھی اس وقت ہمارے ملک کو سوشل میڈیا کی. اور لیکن جیسا کہ میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں ان میں جو دوست احباب آنا چاہیں وہ صاف اور شفاف طریقے سے آئیں اور باقاعدہ اگر ان کو کسی چیز کی کمی ہے تو اس کی تربیت لیں. تو میں بھی اسی مرحلے سے گزر رہا ہوں اور اپنے سینئر سے جو ہے گاہے بگاہے جو ہے وہ تربیت حاصل کرتا ہوں، کچھ پوچھتا ہوں. اس میں کوئی برائی نہیں ہے کہ آپ ایک بڑی شخصیت ہیں اور کسی سے کچھ پوچھ رہے ہیں تو میں سمجھتا ہوں کہ اس میں جو ہے تربیت بھی لازمی ہونا چاہیے. آج بھی وہ دوست ہمارے جو 20 سال ہو گئے وہ اپنے سینئر کے ساتھ بیٹھ کر کے کچھ حاصل کرتے ہیں، کچھ سیکھتے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت جو ہے یہ ڈیجیٹل میڈیا جو ہے وہ بھرپور طریقے سے جو ہے پاکستان کی خدمت کرے گا اور صحافیوں کو مضبوط کرے گا. ساتھ ساتھ ایک اور بات کہتا چلوں کہ ہم جتنی بھی تعداد میں ہوں ہمیں مضبوط اتحاد ہونا چاہیے. اتحاد ہوگا تو کوئی ہمیں منتشر نہیں کر سکتا. بہت شکریہ. شکریہ ادا کرتا ہوں جنہوں نے ہمارے اس دفتر کے افتتاحی تقریب میں شرکت کی ہے. تمام لوگوں کا بہت بہت شکریہ. اور ہم جس طرح بھائیوں نے بھی بات کی ہے کہ ہم ڈیجیٹل میڈیا کو ایز اے جرنلسٹ جو ہے وہ اس میں شامل کرنا چاہ رہے ہیں کیونکہ ہماری KUJ کی تنظیم ہے. انہوں نے KUJ والوں نے ان لوگوں سے جو ہے اپنے پیپر مانگے ہیں تاکہ ہم ان کو جو ہے جینین طریقے سے جو ہے صحافت کا جو ہے سرٹیفکیٹ دے سکے کہ یہ ایز اے جینین لوگ ہیں، مطلب کہ نہ کہ یہ اٹھائی گرے ہیں. ورنہ پہلے جو ہے ڈیجیٹل میڈیا کو کوئی بھی نہیں مانتا تھا کہ یہ لوگ جرنلسٹ نہیں ہیں. تو KUJ نے جو ہے ان لوگوں کو ایک پلیٹ فارم دیا ہے. انہوں نے بھی یہ مان لیا ہے کہ یہ جو ہے اوریجنل جو ہے وہ جرنلسٹ کہلائیں گے. میں تمام لوگوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں جنہوں نے ہمارے پروگرام میں شرکت کی ہے. تھینک یو ویری مچ. پاکستان زندہ باد. ناظرین آپ نے تمام مہمانوں کی گفتگو سنی. سب نے یہی کہا کہ جو بھی پاکستان ڈیجیٹل میڈیا کا جس طریقے سے انہوں نے ایک کیا تمام پاکستان کے جو صحافی برادری ہے اس کے لیے پاکستان پیپلز پارٹی کے بھی اخلاق سنی صاحب جس میں رانا مشتاق صاحب سب نے یہی کہا جو اقدام اٹھایا ہے یہ بہت اچھا اقدام ہے اور پاکستان ڈیجیٹل میڈیا نے جس طریقے سے کام کیا ہے اس کو ہم سراہتے ہیں. کیمرہ مین قاسم خان کے ساتھ
असलम खान, CNBC सिटी न्यूज़ कराची। इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन जरूर प्रेस करें हमारी न्यू वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।